नाजरीन, एक व्लॉग हमने पिछले दिनों किया जिसमें था कोर्ट मैरिज हकीकत या सफ़ेद झूठ। ये उसी सिलसिले की कड़ी है, उसका उसी तनाजुर में दूसरा व्लॉग है, क्योंकि हमने उसमें ये बात की थी कि ये एक कोर्ट मैरिज की पुश्त पर या इससे जुड़े हुए बहुत सारे मौज़ूआत हैं, जिसमें लव मैरिज भी है, जिसमें निकाह नामे की और बाकी मामलात की भी काफ़ी सारी अमलदारी है। आज हम जो है वो जिस मौजू पर बहस करने जा रहे हैं इसी तनाजुर में, वो लव मैरिज है, जिसको आमतौर पे कोर्ट मैरिज का नाम दिया जाता है। दर हकीकत तो वो लव मैरिज ही होती है, लेकिन हर लव मैरिज जो है वो कोर्ट मैरिज नहीं होती, क्योंकि लव मैरिज के बहुत सारे मामलात जो हैं वो मुख्तलिफ तरीके से सरअंजाम पाते हैं। मिसाल के तौर पर शरअन भी मोहब्बत पर किसी को कोई एतराज़ नहीं, कानूनन भी किसी को कोई एतराज़ नहीं, अखलाकन भी किसी को एतराज़ नहीं, और समाजी जो अक़दार हैं उनमें भी किसी को कोई एतराज़ नहीं, लेकिन मोहब्बत का पाकीज़ा होना शर्त है। और एक और बात मैं आपको अर्ज़ करूँ कि मोहब्बत बेरारवी का नाम नहीं है, जबकि असर हाजिर में जो जेनज़ीज़ के साथ अलमिया या मसला लाहिक है या दरपेश है उनको, या उससे पीछे एक जनरेशन को ये जो मसला लाहिक था या दरपेश था या दरपेश चला आया है, वो ये है कि लोग नफसानी ख्वाहिशात को मोहब्बत का नाम दे बैठे हैं। बस ये बात, इस फ़र्क को वाज़ेह करने और समझने की ज़रूरत है कि नफसानी ख्वाहिशात जो होती हैं वो मोहब्बत नहीं होती, और जो मोहब्बत होती है वो नफसानी ख्वाहिशात के ताबे नहीं जाती। आप याद रखिए कि कोई भी ऐसा अज़दवाजी रिश्ता जो मोहब्बत की आड़ में शुरू हो और कोर्ट मैरिज पर मुंतज हो, और उस कोर्ट मैरिज जिसका मैंने पहले जिक्र किया है कि कोर्ट मैरिज जो है, मैंने अभी एक जुमला यहाँ बोल भी देता हूँ कि कोर्ट मैरिज बेसिकली पाकिस्तान के कानून के मुताबिक कोई मैरिज नहीं है। पाकिस्तान में ऐसी कोई मैरिज नहीं होती जिसे कोर्ट मैरिज कहा जाए, ना मुस्लिम्स में ना गैर मुस्लिम्स में, बल्कि निकाह के बाद कानूनी प्रोटेक्शन हासिल करने के अमल को लोग मंसूब कर देते हैं कोर्ट मैरिज के साथ। और हम चूंकि वकील हैं तो कोर्ट के मामलात में ये जो चीज़ें गलत आम इस्तिलाह है या आमियाना इस्तिलाह है, हम उसको लेकर चलते रहते हैं। अलबत्ता ये ज़रूर है कि हम निकाह के बाद ज़ौजैन के प्रोटेक्शन के लिए कोर्ट का सहारा लेते हैं। इस्तिग़ासा 506 का भी कभी दायर कर दिया जाता है, और कभी कभी हरासमेंट पिटीशन सेशन जज के पास दायर की जाती है। दोनों का मकसद सिर्फ ये होता है कि वो जो डॉक्यूमेंट होता है निकाहनामा, उसका रिकॉर्ड पर लाना होता है, और इस बात का एहतमाम करना होता है, या मुतलका एजेंसीज या इदारों को ये पैगाम पहुंचाना होता है, या पेरेंट्स को पैगाम पहुंचाना होता है कि ज़ौजैन ने आपस में शादी कर ली है और वो शरअन और कानूनन जो है वो एक बंधन में है, लिहाजा उनके इस रिश्ते को कानून भी तस्लीम करता है, आइन भी तस्लीम करता है, लिहाजा कोई भी फर्द जो है उस पर हर्फ न उठाए, और रजिस्ट्रेशन और FIR वगैरह का रास्ता रोकने के लिए वो एक अहम अमल होता है। इससे हटकर जो अहम चीज़ है, जो नफीस चीज़ है, जो बारीक चीज़ है, उसका ताल्लुक एहसास से है, उसका ताल्लुक गैरत से है, उसका ताल्लुक जिम्मेदारी से है। नौजवान नस्ल इमेच्योर रवैयों के ताबे चल रही है, वो एक ताल्लुक बना लेते हैं, एक कुर्बत बना लेते हैं, एक नफसानी हमआहंगी उनके दरमियान पैदा हो जाती है, जिसको वो अपने तौर पर मोहब्बत समझते हैं, और एक दूसरे के लिए मर मिटने पर तैयार हो जाते हैं। हत्ता कि जब वो एक मिसमैच होता है फैमिलीज के बीच में, कभी वो दुरुस्त भी होता है और कभी गलत भी हो सकता है, और दुरुस्त इसलिए भी हो सकता है यानी बजा मिसमैच होते हैं। मिसाल के तौर पे आप मजहब जो है उसमें आपकी यहाँ मांगी नहीं है, तो लोग कहते हैं कि जाहिर है मजहब की बात है, दूसरे मजहब की लड़की से शादी नहीं हो सकती, तो फिर मजहब चेंज होने पर जो कबाहतें पैदा होती हैं वो भी आपके सामने है। इसी तरह तबकाती तफरीक है, जो बजाय तो शरअन उसकी कोई अहमियत नहीं है, ना कानून उसकी अहमियत है, लेकिन अगर मुआशरे में देखा जाए तो बहुत सारे मुआशरती मामलात में हमें इस चीज़ को जो है वो कहीं ना कहीं महसूस भी करना पड़ता है और खातिर में भी लाना पड़ता है। तो देखना ये है कि क्या जिस चीज को लव मैरिज का नाम देकर आज की नई नस्ल नई जिंदगी शुरू करने जाती है, क्या वो नई जिंदगी किसी कामयाबी का कोई ऐसा जोड़ तोड़ बनाती है, कोई ऐसा जीना साबित होती है कि वो इंसान को, रिश्तों को आपस में जोड़ दे? या कहीं ऐसा तो नहीं होता कि दो लड़का लड़की या मर्द और औरत अपनी नफसानी ख्वाहिशात या अपनी उस इश्क या मोहब्बत या जिसको वो ये समझते हैं कि उनका जो है ये रूहानी ताल्लुक बन गया है, क्या उस रूहानी रिश्ते को जोड़ने के लिए कहीं ऐसा तो नहीं बहुत सारे शरई रिश्ते, खूनी रिश्ते उनसे दूर और जुदा हो रहे होते हैं? जब लड़की अपने माँ बाप बहन भाई को छोड़कर, अपने तमाम रिश्तों को छोड़कर 9 माह तक अपने पेट में बालाए ताक रख के अपने बाप की उम्र भर की जो कमाई है जो उसने अपनी बेटियों पे लुटाई होती है, उस सब से बगावत करके सिर्फ एक मर्द के लिए कि वो उसको पसंद आ जाए, वो उसके साथ चली जाती है, घर छोड़ जाती है, मायकों को उम्र भर का पछतावा और शर्मिंदगी का निशान बना के वो अपनी नई रिश्तों के साथ जाने की कोशिश करती है। लेकिन आप भी मुझे बताएंगे
کہ اس وقت پاکستان کی عدالتوں میں طلاق کے جتنے معاملات ہیں، کنجوگل رائٹس کے جتنے معاملات ہیں، خرچہ نان نفقہ کے جتنے معاملات ہیں، بچوں کی کسٹڈی کے جتنے معاملات ہیں، اگر آپ ان کے پیچھے جائیں تو ان میں سے زیادہ یہ وہ شادیاں ہیں جو محبت کی آڑ میں خواہشات نفسانی کی تسکین کے لیے کی جاتی ہیں، جن میں آپ رشتوں کی قربانی دے چکے ہوتے ہیں اور نئے رشتے قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، نہ آپ ادھر کے رہتے ہیں نہ آپ ادھر کے رہتے ہیں، تو وہ بیٹی جو اپنے ماں باپ، بہن بھائیوں اور رشتوں اور شریعت کے تمام تقاضوں کو اور انسانیت کی اقدار کے تمام تقاضوں کو پس پش ڈال کر ایک شخص کے لیے سیکریفائس کر کے آگے جاتی ہے، اسے نہ وہ محبت وہاں پہ ملتی ہے، نہ وہ بھرم وہاں پہ ملتا ہے، نہ وہ سلوک وہاں سے اس کو ملتا ہے جس کی وہ حقدار ہوتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ پیچھے جو سلوک اپنے پیرنٹس کے ساتھ کر کے آ رہی ہوتی ہے، اپنے رشتہ دار احباب کے ساتھ کر کے آ رہی ہوتی ہے، اس کو وہ اگلا معاشرہ بھی قبول نہیں کرتا۔ تو میری اس معاملے میں، اس میں ایک اور ولاگ بھی ہم کریں گے تاکہ یہ بات آ جائے، تو میں آپ سے آج کی ولاگ کا صرف مقصد یہ تھا کہ لو میرج اگر ارینج میرج کی صورت اختیار کر جائے تو وہ درست ہے، کیونکہ اگر آپ کو محبت ہو گئی ہے آپ اپنے والدین سے کہیں، اور والدین بھی مہربانی کریں، اگر 19 20 18 20 مطلب چھوٹا سا کوئی مس میچ ہے اس کو مینج کریں، اگر کوئی چیزیں اگنور کی جا سکتی ہیں، نظر انداز کی جا سکتی ہیں، نظر انداز کریں، کہیں کمپرومائز کرنا پڑتا ہے تو کمپرومائز کریں، بجائے اس کے کہ ان کو وہ دن دیکھنا پڑے کہ عدالت میں بیٹی ان کے خلاف کھڑی ہو اور ماں باپ سر نیچے کر کے یہ سننے پر مجبور ہوں کہ میں تو اپنے شوہر کے ساتھ جانا چاہتی ہوں، اور اس شوہر کا بھی کوئی بھروسہ نہیں کہ 2 مہینے 4 مہینے 6 مہینے کے بعد وہ اس لڑکی کو چھوڑ کر چلتا بنے، اب وہ اپنے ماں باپ کی بھی نہیں رہی اور وہ سسرال کی بھی نہیں رہی۔ تو یہ جو شادیاں محبت سے ارینج میرج کی طرف چلی جاتی ہیں وہ سمہاؤ بہتر ہوتی ہیں، کیونکہ اس میں فیملیز کی انڈرسٹینڈنگ آ جاتی ہے، اس میں فیملیز کی بلیسنگز آ جاتی ہیں، اور وہ پورے دونوں طرفین کو جو ہیں وہ ملا کے ایک مضبوط رشتے کے بنیاد کا سبب بن سکتی ہیں۔ لیکن جب آپ دونوں خاندان، بسوں کا لڑکا بھی اپنے خاندان کو چھوڑ کے آ چکا ہوتا ہے، لڑکی بھی اپنے خاندان کو چھوڑ کے آ چکی ہوتی ہے، تو ایسی شادیوں میں شرعاً ہو سکتا ہے کوئی قباحت نہ ہو، قانوناً ہو سکتا ہے کوئی قباحت نہ ہو، لیکن معاشرت اس کو قبول نہیں کرتی۔ تو انسان نے شریعت کے جو بھی معاملات ہیں ان میں یقیناً اللہ کے سامنے جواب دہی کرنی ہوتی ہے، لیکن معاشرہ بھی اپنا حساب مانگتا ہے، معاشرہ بھی انسان سے انتقام لیتا ہے۔ تو بہترین یہ ہے کہ آپ دین، مذہب اور معاشرت سب کو ایک ساتھ مثبت انداز سے لے کر چلیں، تاکہ یہ جو کورٹ میرج ہے یا جو لو میرج ہے وہ بجائے آپ کی زندگی اور رشتوں کو برباد کرنے کے آپ کی زندگی اور رشتوں کو جوڑ دے، اور آپ اس ہر الزام سے محفوظ ہوں جو ایک گھر چھوڑ کر جانے والی بیٹی کے حصے میں مقدر بن کے آتا ہے، اور وہ پھر زندگی بھر ایک تماشا اور ایک شرمندگی کا جو ہے وہ ایک تصویر اس کی شرمندگی کی بنی رہ جاتی ہے، اور کبھی بھی وہ کسی کے سامنے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کے قابل نہیں ہوتی۔ اور ایک آخر پر بات یہ کہوں کہ جو بچی ایک مرد کے لیے اپنے سارے رشتے چھوڑ کر تیاگ کر ایک مرد کے پاس آتی ہے، اس مرد کی نظر میں بھی اس کا کوئی مقام نہیں ہوتا۔ کیوں؟ کہ اس کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ جو عورت آج میری خاطر اپنے بہن بھائی ماں باپ اور اپنے سارے رشتہ داروں کو چھوڑ کر ایک میری ذات کے لیے آ گئی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ یہ میرے سے ہٹ کے کسی اور کے ساتھ بھی جا سکتی ہے، اور یہ عورت جو ہے جب اتنے خونی رشتوں کو دغا دے سکتی ہے تو مجھے بھی دھوکہ دے سکتی ہے۔ تو ایسی عورت جو ہے وہ اپنے اس شوہر کے نظر میں بھی وہ مقام، وہ حیثیت نہیں پا پاتی جس کی وہ حقدار ہوتی ہے۔ تو مجھے اجازت دیجیے، امید کرتا ہوں یہ ولاگ آپ کے لیے مشل راہ ثابت ہوگا یا مشل راہ ثابت ہوگا۔ تھینک یو۔